अस्सलाम वालेकुम एवरीवन एंड वेलकम टू माय चैनल। आज की वीडियो में इतने टाइम के बाद बैठ के फिल्म कर रही हूँ कि मुझे लग रहा है आज ना सिर्फ बहुत सारा टाइम लगने वाला है, वीडियो फिल्म करने में काफ़ी मुश्किल होने वाली है। बट आई कीप टेलिंग माई सेल्फ कि वीडियो का इंट्रो बहुत लंबा नहीं होना चाहिए, इसलिए मैंने सोचा है कि तमाम निकम्मी झरझर को वीडियो के एंड के लिए छोड़ दिया जाए। सो अगर आपको जानने में दिलचस्पी है कि मैं पिछले 2 महीने से किधर थी तो आप वीडियो के एंड तक रुक जाएं। बट अभी हम फ़िलहाल फ़ौरन से वीडियो स्टार्ट करेंगे। आज की वीडियो में कुछ जर्नल प्री ब्राइडल एडवाइस और टिप्स दूंगी। मेजरली तो ये वीडियो जो है वो ब्राइड्स के लिए है, लेकिन इसमें कुछ टिप्स और एडवाइस मैं ग्रूम्स को भी दूंगी। सो अगर आप चाहें तो फील फ्री कि आप अपने मंगेतरों से इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं। अगर आपके भाई की शादी होने वाली है तो उससे इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं। और अगर आपकी किसी फ्रेंड की भी शादी होने वाली है तो जस्ट फील फ्री टू शेयर दिस वीडियो। पर या अभी वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा पोलाइट रिमाइंडर, अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे दिए गए रेड सब्सक्राइब बटन को प्रेस करें, उसके साथ बेल बनी हुई है उसको भी प्रेस करें, उससे आपको मेरी वीडियो सबसे पहले देखने को मिलेंगी। तो चलें विदाउट फर्दर डू लेट्स जंप राइट इनटू दिस वीडियो। अच्छा, एक बात और ये कि आपको थोड़ी बैकग्राउंड नॉइज़ को बेयर करना पड़ेगा क्योंकि सर्दियाँ हैं, पंखे वगैरह बंद हैं और मैं बिल्कुल खिड़की के साथ बैठी हुई हूँ, तो कुछ बाहर का शोर है, कुछ मेरे हस्बैंड बाहर मेरी बेटी को संभाल रहे हैं तो वो ज़ाइलोफोन यूज़ कर रही है, कुछ वो उसको पोइम्स पढ़ के सुना रहे हैं। सो देयर इज़ जस्ट अ लॉट ऑफ बैकग्राउंड नॉइज़ गोइंग ऑन, सो बेयर विद मी। बट एनीवेज, पहली बात जो मैं आपको एडवाइस दूंगी या रिक्वेस्ट करूंगी वो ये कि कोविड का जो टाइम है राइट नाउ, जो आजकल के लिए बहुत अप्रोप्रिएट एडवाइस आई फील लाइक, वो ये कि इस टाइम में जस्ट कीप एन ओपन माइंड एंड अ बिग हार्ट अपनी शादी के लिए। लोगों से खफा ना हो, दिल ना बुरा करें अगर पीपल डोंट लाइक डिसाइड टू अटेंड योर वेडिंग, या अगर वो आपकी शादी में शिरकत करते हैं तो लिए दिए रहते हैं, आगे आगे नहीं होते, हजूम में खड़ा होना चूज़ नहीं करते, मास्क पहन के आए हैं, अपना डिस्टेंस मेंटेन कर रहे हैं। और बी अ लिटिल मोर अंडरस्टैंडिंग। हालात काफ़ी ज़्यादा ख़राब हैं, जो सेकेंड वेव है कोरोना की ऑल ओवर द वर्ल्ड, वो बहुत ज़्यादा लाइक इट्स कमिंग इन फुल स्विंग। सो अपने दिलों को थोड़ा सा बड़ा करें, दिमाग को भी थोड़ा सा खुला करें एंड अलाउ पीपल टू मेक देयर चॉइसेस। लोगों से इस बात पे खफा ना हो कि वो आपके, चाहे वो आपसे कितने ही करीब क्यों ना हो, इफ़ दे चूज़ टू नॉट इवन अटेंड द वेडिंग। लोगों को अपनी ज़िंदगियाँ बिलीव इट और नॉट आपकी शादी से ज़्यादा प्यारी हैं। सो पहली रिक्वेस्ट मेरी यही होगी कि एटलीस्ट इन टाइम्स में खफकियाँ ना पालें, लोगों की दुआओं और माजरतों को खुले दिल से कबूल करें एंड जस्ट enjoy your own day the way you can given the circumstances, and that's really all I can say on that. दूसरी एडवाइस मेरी ये होगी कि अपनी एक्सपेक्टेशंस को रियलिस्टिक रखें। शादी चाहे आपकी लव मैरिज क्यों नहीं हो रही, या इवन इफ़ इन एन अरेंज मैरिज आपकी अपने मंगेतर से बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग डेवलप होगी मंगनी के दौर में, तो इवन दैट शादी कोई फैंटेसी नहीं होती है। और शादी में देयर इज़ जस्ट सो मच। आप हर शादीशुदा बंदे से पूछ लें, वो आपको यही बात बताएगा कि आप जितना मर्ज़ी अच्छे तरीके से जानते हैं अपने पार्टनर को, यू डोंट इवन नो हाफ ऑफ इट जब तक आपकी शादी नहीं हो जाती। देयर आर जस्ट सो मेनी थिंग्स अबाउट योर पार्टनर टू बी, छोटी छोटी बातें, फ्रॉम द वे दे स्लीप और द वे दे ईट और द वे दे पुट अवे देयर थिंग्स और द वे they talk to their family or the way they spend their time on the phone or in front of the TV or the way they talk to their friends. There's just so much जो आप अपने पार्टनर के बारे में भी नहीं जानते हैं, उनकी हैबिट्स के बारे में नहीं जानते हैं। You don't know whether you are compatible as far as travel buddies go. आप एक दूसरे के साथ ट्रैवल करने में compatible हैं या नहीं हैं, आप एक दूसरे के साथ co-parent कैसे होंगे, you know none of it. So अपनी रियलिस्टिक एक्सपेक्टेशंस रखें। एंड आई नो दैट माइट साउंड नेगेटिव टू सम ऑफ यू, लेकिन इट्स नॉट रियली नेगेटिव दैट वे। अगर आप बार बहुत हाई नहीं सेट करेंगे तो देयर इज़ नॉट रियली मच रूम फॉर डिसअपॉइंटमेंट्स। इफ़ एवरीथिंग टर्न्स आउट ग्रेट, इफ़ यू आर रियली कंपैटिबल इन एवरी एस्पेक्ट ऑफ लाइफ, देन यू विल बी ओवर द मून अबाउट इट और आप अपनी शादीशुदा ज़िंदगी को उतना ही ज़्यादा इन्जॉय कर सकेंगे। लेकिन अगर चीज़ें थोड़ी सी लाइक इन सम एरियाज आपकी पर्सनालिटीज़ उतनी कंपैटिबल नहीं है तो इट वॉन्ट बी दैट बिग ऑफ अ डिसअपॉइंटमेंट बिकॉज यू वर रेडी फॉर इट। यू न्यू गोइंग इन कि हर चीज़ परफेक्ट नहीं होगी। सो दैट्स ऑल आई एम रियली गोइंग टू टेल यू कि अपनी एक्सपेक्टेशंस को रियलिस्टिकली सेट करें। अच्छा, अब इसके बाद एक और बड़े मज़े की, बड़े पते की बात आपको बताती हूँ, और वो ये कि स्पेशली अगर आपकी शादी जो है आपकी बारात वाले दिन वीकेंड पे फॉल कर रहा है, संडे को फॉल कर रहा है,
تو کوشش کریں ریمائنڈر لگائیں اور بارات والے دن اپنا زیور لا کے گھر رکھ لیں. بہت سارے لوگ پریفر کرتے ہیں کہ زیور بہت ٹائم پہلے گھر پہ لا کے نہ رکھیں, اینڈ رائٹلی سو. حالات کا کچھ نہیں پتہ ہوتا. پیپل آر لائک اے لٹل اسکیئرڈ کہ شادی والا گھر ہے, لوگوں کی نظر ہوتی ہے, اتنا زیادہ زیور گھر پہ نہیں ہونا چاہیے, اینڈ آئی ایگری. لیکن اگر ویکینڈ ہے اور بینک آپ کا بند ہے یا چھٹی پہ ہے, یا جیسے کرونا ہے اینڈ انپریڈکٹیبل حالات ہیں, یا آپ کا بینک سیٹرڈے کو ہاف ڈے بھی نہیں لیتا, آپ کی برانچ واٹ ایور دا کیس میں بھی, اس کے لیے پریپیئرڈ رہیں, معلومات پوری رکھیں کہ آپ کا بینک اس دن کھلا ہوگا نہیں کھلا ہوگا, اور اس کے حساب سے ایک آدھ دن پہلے ان ایڈوانس زیور لا کے کسی محفوظ سی جگہ پہ رکھ لیں. اس لیے کیونکہ کوئی پتہ نہیں اگر بینک جو ہے وہ اس دن فار اینی ریزن بند ہو تو بہت زیادہ مسئلہ ہو جائے گا. So keep that in mind as well. What else did I have in mind? Yes, اگر آپ bride to be ہیں تو میں ریکمینڈ کروں گی کہ 2-3-4 مہینے پہلے آپ ایک بینک اکاؤنٹ اپنا کھول لیں اور اس میں کچھ نہ کچھ سیونگس ڈالنا شروع کر دیں. آئی ایم ریئلی ہوپنگ کہ آپ کو جو بھی پارٹنر ملے وہ اتنا میچور ہو, اتنا رسپانسبل ہو کہ وہ ڈے 1 سے آپ کو پاکٹ منی دے. لیکن ان کیس اس کو خیال نہیں آتا ہے, اینڈ آپ کو چھوٹی چھوٹی کسی چیز کی ضرورت پڑتی ہے, تو وہ نیا سا ریلیشن شپ ہوتا ہے, چاہے آپ کی پہلے سے کتنی انڈرسٹینڈنگ کیوں نہ ہو, تھوڑی جھجک سی ہوتی ہے کسی سے مانگنے میں. سو آپ کو اس طرح کی کوئی دقت نہ ہو, آپ کی اپنی سیلف اسٹیم کے لیے بھی اچھا ہے کہ چھوٹی سی ایک اماؤنٹ آپ کے پاس موجود ہو, آپ کا ایک بینک اکاؤنٹ موجود ہو جس میں ضرورت پڑنے پہ آپ اس میں سے پیسے نکال سکیں. اس کے علاوہ کمنگ ٹو دا کوشچن دیٹ آئی ایکچولی ریسیوڈ آن ون آف مائی لیٹسٹ ویڈیوز, میں کامنٹ یہاں چھوڑ دوں گی. یہ برائڈ ٹو بی ہیں جو جاننا چاہ رہی تھیں کہ وہ اپنے ان لاز کے لیے کیا گفٹس لے کے جائیں. دیکھیں, میں آئی کی ناٹ سٹ ہیئر اینڈ کنڈون جہیز, اینڈ آئی کی ناٹ سٹ ہیئر اینڈ سے کہ جی یہ بھی خرید دیں یہ بھی خرید دیں. ایون دو فرینکلی اسپیکنگ میری اپنی شادی پہ میں نے اپنے ان لاز کو گفٹ دیے تھے, مجھے جہیز بھی ملا تھا, آل آف دیٹ. لیکن آئی ول سے کہ کچھ کنڈیشنس کو ضرور دماغ میں رکھیں. نمبر 1, اگر آپ کے ان لاز آپ سے کچھ مانگ رہے ہیں, کچھ ڈیمانڈ کر رہے ہیں, تو دیٹس اے بگ نو, اٹس اے بگ ریڈ فلیگ, اٹس اے وارننگ سائن. سیکنڈلی یہ کہ اگر جو بھی گفٹ جو بھی چیز آپ دینا چاہ رہے ہیں, اف اٹس گوئنگ ٹو پٹ یور پیرنٹس اور یور سیلف ان فائنینشیل اسٹریس, ان ایموشنل اسٹریس, دین ڈونٹ ڈو اٹ. کیونکہ اس چیز کو ضرور ذہن میں رکھیں کہ یور ان لاز آر ناٹ گوئنگ ٹو ڈرائیو یور ویلیو based on the gifts you give to them. If they are good people, and inshallah they will be, if they are good people, وہ آپ کی عزت کریں گے, آپ کو اپنائیں گے, آپ کو ویلیو کریں گے, آپ کو پیار دیں گے, آپ کو اپنائیت دیں گے, regardless of what you bring for them. آپ انہیں کچھ بھی نہیں دیں گے پھر بھی وہ آپ کو یہ سب کچھ دیں گے. But God forbid, if they are not decent people, تو آپ چاہے 5 لاکھ روپیہ بانٹ دیں سارے گھر والوں کو, they're still not going to give you any of that. سو اس چیز کو بالکل مطلب دماغ سے نکال دیں کہ جو گفٹس آپ ان کے لیے لے کے جائیں گے اس سے آپ کی ویلیو میں, آپ کی عزت میں کوئی اضافہ ہو جائے گا, ایسا ہرگز نہیں ہے. بٹ اگر آپ اپنے دل کی خوشی سے اپنے رواجوں کے لیے اپنے اوپر کسی فائنینشیل اسٹریس کے بغیر کوئی چیز دینا چاہتے ہیں, تو آئی وڈ سے کہ میک دیم اے لٹل پرسنلائزڈ. آپ کا اگر کوئی اچھا تعلق ہے اپنی مدر ان لا ٹو بی سے, اپنی سسٹرز ان لا ٹو بی سے, آپ کو ان کی چوائس کا پتہ ہے, تو ضروری نہیں ہے کہ بہت کام والے بھاری بھرکم سے ڈریس دیے جائیں. اف یو نو دیئر فیوریٹ برانڈ, اب تو ہمارے برانڈس کے اتنے اچھے اچھے کپڑے آتے ہیں, اتنے وہ آلریڈی سیمی فارمل سی ان کی لک ہوتی ہے کہ کام والے کپڑوں کی طرف جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. سو اگر آپ کو لگتا ہے کہ دے آر اے بگ فین آف اے سرٹن برانڈ, تو آپ ان کو وہاں سے کپڑے لے کے دے سکتے ہیں. اف یو نو دیٹ دے آر لائک انٹو, دے ریئلی انٹو اے کلر, ان کو بلو کلر بہت پسند ہے یا ریڈ کلر بہت پسند ہے, تو ان کو وہ دیں. اینڈ اف دے آر گڈ پیپل, دے آر گوئنگ ٹو سی تھرو اٹ اینڈ دے آر گوئنگ ٹو ویلیو اٹ کہ آپ نے ان کی پسند کا خیال رکھا ہے, ان کی چوائس کا خیال رکھا ہے. سو دیٹس آل ریئلی آئی کین ٹیل یو. میں بہت زیادہ آپ کو کنڈون نہیں کر سکتی کہ بھر بھر کے جہیز دیں, بھر بھر کے گولڈ کے تحفے اور ڈائمنڈ کے تحفے دیں. آئی ایم ناٹ گوئنگ ٹو سٹ ہیئر اینڈ ٹیل یو اینی آف دیٹ. جو چیز آپ کی جیب پہ بھاری نہیں ہے, جو چیز آپ کے لائک سینسز پہ بھاری نہیں ہے, جو چیز کوئی آپ سے ڈیمانڈ نہیں کرے, جو آپ اپنے دل کی خوشی سے, سکون سے, آرام سے دے سکتے ہیں, وہ دیں. اینڈ ہوپ فلی ان شاء اللہ دے آر گوئنگ ٹو اپریشیٹ اٹ اینڈ دے آر گوئنگ ٹو لائک انجوائے اٹ. بٹ اینی ویز, اس کے بعد آپ کو خود کیا کیا لے کے جانا چاہیے آپ کے پرسنل, اس پہ میں ویڈیو بنانے والی ہوں. اس کی ایک کمپلیٹ بڑی سی لسٹ ہے, وہ آج کی ویڈیو میں فٹ نہیں ہوگی. اس پہ ہم ڈیٹیل میں بات کریں گے کہ کیا کیا چیز آپ کو اپنے لیے لے جانے کی ضرورت ہے. اس ویڈیو میں آپ کو یہ بھی بتاؤں گی
کہ کون کون سے آئٹمس کس طرح کے خریدیں, کون کون سے آئٹمس کتنے خریدیں, کیا چیز کام آئے گی, کیا چیز ضائع ہو جائے گی, آل آف دیٹ. سو وہ ایک بہت یوزفل اور بہت لمبی سی ویڈیو ہوگی, اس کو آئی ایم گوئنگ ٹو میک ان اے فیو ڈیز, اور پھر میں اس کا لنک اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں چھوڑ دوں گی, اینڈ یو کین آلویز کم بیک ہیئر اینڈ چیک دیٹ آؤٹ. But yeah, that would be my fourth advice, I think. Fourth یا fifth, I don't know, I've lost count. But anyways, اب بات کر لیتے ہیں گروم کے لیے کچھ ایڈوائس کے بارے میں بھی. دیکھیں جی, بات سمپل سی ہے, جو آپ کی شادی کی سکسیس ہے نا, وہ ہینگ کرے گی ان دا بیلنس دیٹ یو آر ایبل ٹو مینٹین بٹوین یور وائف اینڈ یور فیملی. ٹھیک ہے, یہ دونوں بہت امپورٹنٹ ایلیمنٹس ہیں آپ کی لائف کے, اور آپ کو ان کے درمیان ایک بیلنس رکھنا ہی رکھنا ہے. آپ کو دونوں کی رسپیکٹ اور محبت ایک دوسرے کی کاسٹ پہ نہیں کرنی ہے. ٹھیک ہے, اگر بہت سارے جو پرابلمس ہوتے ہیں ہمارے ڈراموں میں بھی دکھاتے ہیں, کچھ ڈراماٹائز کر کے دکھاتے ہیں, لیکن a lot of the problems can stem out of jealousy, a lot of the problems can stem out of insecurity. اگر آپ کی مدر آپ سے بہت زیادہ اٹیچڈ ہے تو maybe she is feeling a little insecure کہ اب ان کی وہ جگہ نہیں رہے گی. Maybe she is holding on to some past grudges, کہ اگر ان کی لائف میں بہت ہارڈشپس تھیں, اگر ان کا بہت اچھا ٹائم نہیں تھا ایز اے نیولی ویڈ. There is just so much into human psychology, and on top of that women's psychology is a whole different story. آپ کی وائف کی طرف سے بھی پرابلمس ہو سکتے ہیں, maybe she is having trouble adjusting in. You need to keep an open mind about both parties. ٹھیک ہے جی, اگر آپ کی بیوی آپ سے شکایت کر رہی ہے, آپ کی بیوی آپ کو بتا رہی ہے کہ اس کو کوئی پرابلم ہے آپ کی فیملی سے, تو آپ بالکل اس کو شن بھی نہیں کریں گے. آپ اس کو بتانے, آپ اس کے ساتھ سمپتھائز بھی کرنے کی کوشش کریں, until and unless it's a very ridiculous thing that she's saying. Try to be there for her, try to sympathize with her, try to show her empathy, کہ آپ اس کی بات انڈرسٹینڈ کریں, and that's all you really need to do. کیونکہ آپ نہیں کریں گے تو اور کون کرے گا؟ اگر اس گھر میں آپ اس کو انڈرسٹینڈ نہیں کریں گے تو اور تو کوئی بھی نہیں کرے گا. لیکن بیسڈ آن دیٹ انفارمیشن, بیسڈ آن دیٹ نالج, اپنے گھر والوں سے بدگمان ہونا یا ان کے بارے میں اپنا ایٹیٹیوڈ بدلنا, وہ یا ان سے بدتمیزی کرنا یا ان سے موڈ آف کرنا وڈ بی ایکسٹریملی امیچور. کیونکہ میں خود ایک بہو ہوں, ٹھیک ہے, میں خود ایک وائف ہوں, اینڈ آئی کین ٹیل یو فار اے فیکٹ کہ بہت ساری باتیں جو آپ کی بیگم کو بری لگ رہی ہیں وہ صرف اس رشتے کی وجہ سے بری لگ رہی ہیں. اینڈ آئی کین سٹ ہیئر اینڈ ٹیل یو کہ بہت ساری باتیں ایسی ہوتی ہیں جو میری مدر مجھے کہیں گی تو میں دوسری دفعہ سوچوں گی بھی نہیں, لیکن اگر میری مدر ان لا مجھے کہیں گی تو اٹ ول بگ می. سملرلی جو بات میری بہن مجھے بہت آرام سے کہہ جائے گی, 10 دفعہ کہہ جائے گی تو مجھے بری نہیں لگے گی, وہی بات جب میری سسٹر ان لا کرے گی تو مجھے بری لگے گی. یہ رشتے ہی کچھ ایسے ہیں کہ ان میں آپ کو چھوٹی سی بات بری لگ سکتی ہے. سو کیپ دیٹ ان مائنڈ کہ آپ کی مدر کو اگر آپ کی بیگم کی کوئی بات بری لگ گئی ہے, یا آپ کی بیگم کو آپ کی سسٹر کی کوئی بات بری لگ گئی ہے, تو ان رشتوں میں اس طرح کی تھوڑی سی ٹینشن رہتی ہے. سو واٹ یو نیڈ ٹو ڈو از make your wife feel loved and cared about and listened to and heard, and make your mother and your sisters feel the same way. کسی ایک کی عزت, کسی ایک کی رسپیکٹ, کسی ایک کا احترام should not come at the cost of belittling the other one, like punishing the other one, insulting the other one. ایسے نہیں ہونا چاہیے. آپ کو بیلنس مینٹین کرنا چاہیے دونوں طرف, اور کسی بھی ایک کی شکایت کی بیس پہ دوسرے کے لیے فیلنگس کو, یو نیڈ ٹو بی میچور انف اینڈ یو نیڈ ٹو بی لائک رسپانسبل انف ٹو انڈرسٹینڈ بوتھ سائڈس, اور دونوں کو. اینڈ اٹس اے ٹف جاب, آئی ول سے کہ ایز اے بوائے, ایز اے مین, اٹس اے ریئلی ٹف جاب. اتنا آسان نہیں ہے اس بیلنس کو قائم کرنا. اینڈ فائنل ایڈوائز فار بوتھ برائڈز اینڈ گرومز کہ جو یہ شادی کا پیپر ہے نا, یہ ہر ایک کا اپنا اپنا ہے, اور یہ انسین پیپر ہے جس کے جو MCQs ہیں وہ بھی ڈفرینٹ ہیں. اس لیے ایسا بھی نہیں ہے کہ آپ کسی سے آنسر شیٹ لے کے جا سکتے ہیں کہ اچھا پرابلم 1 کا آنسر C ہے, پرابلم 2 کا آنسر نو. ہر ایک کو اپنی سچویشن, اپنی پرسنالٹیز, اپنی سائیکالوجیز, ہر ایک کی اپنی اسٹوری ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو خود اپنے آنسرز ڈیوائز کرنے ہیں اور اپنی سچویشن کو رسپانسبلی اور میچورلی لے کے ہینڈل کرنا ہے. بٹ اینی ویز آئی وش یو آل بیسٹ آف لک, جن جن کی شادیاں ہو رہی ہیں, ہونے والی ہیں. میری دعائیں آپ لوگوں کے ساتھ ہیں. آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کی آنے والی زندگی بہت خوبصورت ہو. سو اینی ویز دیٹ برنگز می ٹو دی اینڈ آف دی ایڈوائز اینڈ ٹپس سیکشن آف دس ویڈیو. تو جو لوگ صرف یہیں تک دیکھنا چاہتے تھے آپ لوگ جا سکتے ہیں, اور جو لوگ انٹرسٹڈ ہیں ان نوئنگ کہ میں کہاں تھی اینڈ ان گیٹنگ ٹو نو می, تو آپ لوگ
बैठें, तशरीफ़ फरमाएं। अच्छा हुआ ये कि 2 महीने पहले शायद मैंने अपनी लास्ट वीडियो फिल्म की थी, उसकी फ़ौरन बाद में बीमार हो गई, ऐसे ही थोड़ा मौसमी सा नज़ला ज़ुकाम, कोरोना नहीं हुआ था अल्हम्दुलिल्लाह, मेरी फैमिली में किसी को भी नहीं हुआ। बट उसके बाद जब ठीक हुई तो आई जस्ट वाजंट इन अ वेरी गुड मेंटल स्पेस, एंड आई फील लाइक कि सारी दुनिया ये कह सकती है राइट नाउ। आई फील बैड सेइंग दैट, क्योंकि डिस्पाइट एवरीथिंग दैट्स गोइंग ऑन, मैं फिर भी अल्लाह की हज़ार नेमतों में घिरी हुई हूँ। माई हस्बैंड स्टिल हैज़ अ जॉब, बहुत सारे लोगों ने अपनी जॉब्स लूज़ करती हैं। नो वन अराउंड मी हैज़ बिन इन्फेक्टेड बाई कोरोना अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे इर्द गिर्द सारे बिल्कुल ठीक हैं। कुछ एक्सटेंडेड फैमिली में कुछ लोगों को हुआ, बट सब रिकवर कर गए एंड नोबडी गॉट रियली सीरियसली इल। तो आई अल्हम्दुलिल्लाह मेरी ज़िंदगी इट्स एज गुड एज कैन बी, बट ऑब्वियसली माई लाइफ हैज़ बिन अफेक्टेड इन बिग वेज बाय कोरोना। एंड जो लोग नए हैं यहाँ, जो बिल्कुल नहीं जानते, वो ये कि थोड़ी सी मैं उनके बेनिफिट के लिए अपनी हिस्ट्री दे दूँ। मैं अपने हस्बैंड के साथ, अपनी मदर इन लॉ के साथ और अपनी बेटी के साथ चाइना होती हूँ, क्योंकि मेरे हस्बैंड वहाँ जॉब करते हैं। और मैं जनवरी में आई थी अपने भाई की शादी के लिए, बट कोरोना हो गया और फिर हम स्टक हो गए यहाँ पे, और तब से अब तक हम यहीं रह रहे हैं। बट मैं अपनी बेटी के साथ अपने पेरेंट्स के पास रह रही थी, और मेरे हस्बैंड अपने रिलेटिव्स के पास रह रहे थे। एंड अल्हम्दुलिल्लाह इज़ स्टिल वर्किंग ऑनलाइन, तो वो वीक डेज़ में काम करते थे और वीकेंड पे हमारे पास आ जाते थे। बट ऑब्वियसली अभी बेटी बड़ी हो रही है, शी इज़ गोइंग टू बी 18 months ओल्ड इन अ फ्यू डेज़। तो बड़े मज़े की एज में, बड़ी प्यारी एज में अपने फादर से बहुत ज़्यादा अटैच्ड है, उनको मिस करती थी बहुत ज़्यादा। उसके फादर भी ऑब्वियसली उसका बचपन आधे से ज़्यादा मिस कर रहे थे। तो फाइनली 10-11 महीने यहाँ गुजारने के बाद हमने डिसाइड किया कि हम अपना वी शुड गेट अ प्लेस ऑफ आवर ओन। पता नहीं हमने वापस चाइना कब जाना है, सो वी शुड गेट अ प्लेस ऑफ आवर ओन जहाँ हम एज अ फैमिली रह सकें। तो हम मूव कर गए। आई एम सिटिंग इन अ कम्प्लीटली न्यू लोकेशन राइट नाउ, और मैं अपने पेरेंट्स के, आई एम इन द सेम सिटी, लेकिन मैं अपने पेरेंट्स के घर पे नहीं हूँ अब मैं मूव कर गई हूँ। सो ऑब्वियसली आपको पता है जैसे मूव करने से पहले भी कितनी मसरूफियत होती है, और फिर नए घर में शिफ्ट होने के बाद अब तक आई एम स्टिल सेटलिंग इन। और फिर ज़ाहिर है माँ बाप के घर वाली अयाशी तो रही नहीं, अब सारे काम भी खुद करने पड़ते हैं। आई डोंट हैव एनी हाउस हेल्प, और बेटी भी है छोटी सी, सो ऑल ऑफ दैट, उसके साथ टाइम नहीं निकल पाया अब तक। लेकिन थोड़े दिन पहले मैंने अपने सब्सक्राइबर्स देखे, तो आई वाज रियली एक्साइटेड टू फाइंड आउट, और बहुत खुशी हुई देख के कि बहुत सारे नए लोगों ने ज्वाइन किया है। और आई हैव फीलिंग कि बहुत सारे नए लोगों ने वेडिंग सीरीज़ की वजह से ज्वाइन किया है। तो दैट इज़ वाई आई वाज लाइक कि वेडिंग सीजन चल रहा है और मुझे और वीडियोज़ बनानी चाहिए। आई हैड अ लिस्ट ऑफ सो मेनी गुड वीडियो आइडियाज़ जो मैंने अभी फ़िल्म करने थे, और बीच में बस ये सारी चीज़ों की वजह से मैंने फ़िल्म करना छोड़ दिया। तो आई वाज लाइक आई शुड रीस्टार्ट फिल्मिंग। इसलिए आज मैं फटाफट, कल ही मैंने सोचा, कल ही मैंने वीडियो नोट्स बनाए, और आज मैं बैठ के फ़िल्म कर रही हूँ। आई हैव नो आइडिया हाउ दिस वीडियो इज़ गोइंग टू टर्न आउट। इसकी सेटिंग्स कैसी हैं, आवाज़ कैसी है, लाइट कैसी है, आई हैव एब्सोल्युटली नो आइडिया, एंड दिस वीडियो कुड बी एक्सट्रीमली पुअर इन क्वालिटी, बट आई डोंट केयर। ओके, आई एम बैक एंड आई एम गोना फिगर दिस आउट। एंड बाय द वे, चाहे मैं यहाँ वीडियोज़ बना रही हूँ या ना बना रही हूँ, मैं इंस्टाग्राम पे रिलेटिवली एक्टिव रहती हूँ। तो अगर आपको मेरी लाइफ से अपडेटेड रहना हो तो प्लीज़ मेक श्योर टू फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम। मेरा स्क्रीन पे मैं छोड़ देती हूँ। बट या, दैट्स इट। आई होप यू गाइज एंजॉय टुडेज़ वीडियो। आपको इसमें कुछ सीखने को मिला हो, कुछ काम की बातें पता चली हों, और कुछ अच्छी एडवाइस मिली हो। एंड लाइक आई सेड, आई जस्ट होप कि आप सबकी आने वाली ज़िंदगियाँ बहुत खूबसूरत हों, बहुत अच्छी हों, और आपको बहुत अच्छे लोग, कदर करने वाले लोग मिलें। एंड दैट्स इट फॉर टुडेज़ वीडियो। आई विल सी यू गाइज इन माय नेक्स्ट वन। अल्लाह हाफिज़।